बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जियो टीवी नेटवर्क से डॉक्टर शाहिद मसूद। पाकिस्तान की सियासी तारीख का जब इत्तेफाक है कि हमारे यहां जब भी फौजी हुकूमतों का खात्मा हुआ, इक्तिदार पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को मिला। अय्यूब खान के तसलसल याह्या खान के बाद जुल्फिकार अली भुट्टो, जनरल ज़ियाउल हक के बाद बेनजीर भुट्टो और जनरल मुशर्रफ के बाद आसिफ अली जरदारी। पहली हुकूमत के खात्मे के पसे पर्दा मुहर्रिकात को नजरअंदाज कर दीजिए तो बज़ाहिर वजह मजहबी कुव्वतों से वो तसादुम बना जिसने फिर निजाम मुस्तफा तहरीक का रूप धार के इस तेजी से मुल्क के तूल अर्ज़ को अपने लपेटे में लिया और तमाम सियासी कुव्वतों को फिर मुज़ाकरात तक पहुंचने की मोहलत भी ना मिली और मुल्क 11 साल तक बदतरीन फौजी आमरीत की गोद में चला गया। पीपल्स पार्टी की दूसरी हुकूमत 1988 में उसे मशरूत मिली। जनरल ज़ियाउल हक की कई बाकियात मोहतरमा ने सिर्फ इस यकीन दहानी के साथ कबूल कर ली कि सिविल एस्टेब्लिशमेंट गुलाम इसा खान को सदारती उम्मीदवार के तौर पे नामजद करके काबू रहेगी और यहां मोहतरमा ने आमरीत के खिलाफ जद्दोजहद में अपने साथी नवाबजादा नसरुल्लाह खान को भी नजरअंदाज कर दिया और मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट को अपने साथ रखने के लिए फौज के सरबराह जनरल असलम बेग को तमगाए जमहूरियत भी अता किया गया। एक दिलचस्प तारीखी हकीकत यह है कि मोहतरमा को इंतकाल इख्तिदार के वक्त पेंटागन में असिस्टेंट सेक्रेटरी फॉर इंटरनेशनल सिक्योरिटी के ओहदे पर फाइज शख्सियत को दीगर अमरीकी ओहदेदारों के साथ पाकिस्तान भेजा गया। वो खामोशी से तशरीफ लाए और वो रिचर्ड आर्मिटेज थे जिन्हें 13 साल बाद फिर हमने बतौर नायब सेक्रेटरी खारजा ज्यादा अच्छी तरह समझा। तब के अमरीकी सफीर रॉबर्ट ओकले कहते हैं कि रिचर्ड आर्मिटेज ने गुलाम इसाक, जनरल असलम बेग और फिर मोहतरमा से मुलाकातें की और उन तक यह पैगाम पहुंचा दिया कि वो पाकिस्तान की न्यूक्लियर प्रोग्राम, आर्मी की प्रमोशंस और अफगानिस्तान के मामलात से खुद को दूर रखेंगी। और तभी जनरल ज़ियाउल हक के वजीर खारजा साहबजादा याकूब खान को भी अपनी जगह बरकरार रखा गया। उस दौर के हालात को आज की नजर से देखते रहिएगा। तमगा जमहूरियत हासिल करते जनरल असलम बेग ने अपने डायरेक्टर जनरल मिलिट्री ऑपरेशन डीजीएमओ, जिनका नाम मेजर जनरल जहांगीर करामत था, उनकी सरबराही में नवंबर दिसंबर 1989 में उन बड़ी ज़रबे मोमिन मशकों का इनेकाद किया जिनमें 2 लाख फौजी शरीक थे। पाकिस्तान की फौज ने फॉक्सलैंड और ब्लू लैंड नामी 2 हिस्सों में अपने वॉर गेम्स किए और इस तरह खुद को 2 हिस्सों में तकसीम करके फॉक्सलैंड भारत की नुमाइंदगी लेफ्टिनेंट जनरल जुल्फिकार अख्तर उनकी क़यादत में और ब्लू लैंड पाकिस्तानी हिस्से की नुमाइंदगी लेफ्टिनेंट जनरल आलिम जान महसूद की कमांड में। इन मशकों की वजीर आजम बेनजीर भुट्टो को दी गई ब्रीफिंग्स के दौरान अखबारी इतलात के मुताबिक उस वक्त के वजीर आजम भुट्टो और जनरल असलम बेग के दरमियान मुकम्मल इत्तेफाक राय का तासुर नहीं उभारा गया। मोहतरमा एटमी प्रोग्राम से भी दूर रखी गई। पंजाब में हुकूमत मियां नवाज शरीफ की थी और सिंध में एमक्यूएम के साथ ताल्लुकात अच्छे और फिर अचानक बिगड़ते चले गए। आईएसआई की सरबराही से जनरल हमीद गुल को हटा के रिटायर्ड लेफ्टिनेंट जनरल शमसुर रहमान कल्लू के हवाले ये अदारा कर दिया गया जो जनरल असलम बेग के 6ठे पीएमए कोर्स के साथी होने के बावजूद उनसे बहुत अच्छे ताल्लुकात नहीं रखते थे। और तभी आईएसआई की जगह अचानक मिलिट्री इंटेलिजेंस एमआई मजीद फाल होकर जनरल असलम बेग की आंख और कान के फराइज सर अंजाम देने लगी, जिसके सरबराह उस वक्त मेजर जनरल असद दुर्रानी थे। फिर चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी पर लेफ्टिनेंट जनरल अहमद कमाल का नाम भी सदर गुलाम इसाक और आर्मी चीफ असलम बेग से मोहतरमा क्या वजह तनाज़ बना। और अमरीकी सफीर रॉबर्ट ओकले के मुताबिक मोहतरमा को कभी एहसास न हुआ कि हसास मामलात पर उन्हें मशवरा देते लोग अक्ल फरासत से पैदल हैं। सिंध के हालात बिगड़ते चले गए। मोहतरमा के सामने फौज के कई प्रमोशंस आए और तभी अमरीकी सफारत खाने की तब की डीसीएम बेथ जॉन्स के मुताबिक उन्हें जनरल रिटायर्ड नसरुल्लाह खान बाबर ने एक दिन कॉल करके कहा कि क्या मोहतरमा को सदर अमरीका की हमायत चंद अहम तकर्रुरियों के लिए हासिल हो सकती है। मुमताज दिफाई तज्जिया निगार शुजा नवाज अपनी किताब क्रॉस्ड सोर्ड्स में लिखते हैं कि अमरीकी सफारत खाने ने जवाब दिया कि फोन कॉल का इंतजाम तो हो सकता है, लेकिन अगर तकर्रुरियों के लिए सदर अमरीका की हमायत की प्रेस रिलीज जारी हुई तो अमरीका उसकी सख्ती से तरदीद कर देगा। सदर, आर्मी चीफ, हसास अदारे, मुख्तलिफ सियासी कुव्वतें तब तक इंतहाई फाल हो चुकी थी और इसी दौरान अचानक
بھارت سے مسئلہ کشمیر پر کشیدگی میں اضافہ ہو گیا اور امریکہ سے سی آئی اے کے تب کے ڈپٹی ڈائریکٹر کو اچانک اس خطے کا دورہ کرنا پڑا، نام جن کا رابرٹ گیٹس تھا۔ انتہائی پریشان کن اور مختصر دور حکومت میں جب محترمہ کے خلاف اسمبلی میں تحریک عدم اعتماد آئی تو اسمبلی میں وہ کچھ اس طرح بولی: میرا ارادہ نہیں تھا کہ آج میں ڈیبیٹ کے دوران میں کچھ کہوں، مگر جب میں نے سب الزامات سنے تو میں نے یہ سوچا کہ یہ مناسب ہے کہ جب لیڈر آف دا ہاؤس کے خلاف کوئی الزام لگائے تو لیڈر آف دا ہاؤس خود ان الزاموں کا جواب دیں۔ سب سے پہلے جو اپوزیشن کے لیڈر ہیں، ہم نے ان کے باتیں سنے۔ لیڈر آف دا اپوزیشن نے کہا کہ ملک نے انتخابات کے دوران ایک ایسا فیصلہ دیا جو ایک ڈیوائیڈڈ ورڈکٹ تھا، اور ان کا ایسا خیال تھا کہ اگر ایک ڈیوائیڈڈ ورڈکٹ ہے تو ہمارے اوپر کوئی بڑی رحمی یا بڑی شرم ہوئی کہ ڈیوائیڈڈ اوپینین کے باوجود ہمیں بلوایا گیا حکومت بنانے کے لیے۔ یہ بھی کہا گیا کہ کوئی اندرونی اور بیرونی وجوہات کی وجہ سے مجھے بلوایا گیا۔ میں اس ایوان میں کہنا چاہتی ہوں کہ اگر میں یہاں ہوں تو میں خالی اس وجہ سے ہوں کہ پاکستان کے عوام جو 4 صوبوں میں ان نے مجھے منتخب کر کے یہ اعزاز دیے ہیں۔ میں ان کی بہن ہوں اور جب تک قوم کی حمایت میرے ساتھ ہے میں یہاں رہوں گی۔ جس وقت قوم کی حمایت میرے ساتھ نہ ہو تو میں نہ کسی کو گرفتار کروں گی، نہ میں کسی کو پیسہ دوں گی۔ میں پھر کہوں گی کہ قوم کے فیصلے کو میں تائید کرتی ہوں کیونکہ تاریخ یہ فیصلہ سنائے گی۔ بہت سی اختلافات اور حساس اداروں پر قابو کی کوششیں پیپلز پارٹی کے دوسرے دور حکومت کے خاتمے کا سبب بنی، اور غلام اسحاق خان نے حکومت توڑنے کے بعد جو الیکشنز کرائے، ڈی جی آئی ایس آئی اور ایم آئی دونوں اس وقت جنرل اسد درانی تھے، اور تبھی رونما ہوتا وہ مہران بینک اسکینڈل آج تک کئی عدالتوں کی فائلوں میں ہے۔ اور یہ بھی دلچسپ بات کہ اسد درانی صاحب محترمہ کے دوسرے دور میں 1994 سے 97 تک جرمنی میں پاکستان کے سفیر رہے، جبکہ مہران بینک کے حمید اخضر قدوائی صاحب پیپلز پارٹی کے اس تیسرے دور میں ایمبیسڈر لارج ہیں۔ پیپلز پارٹی کے تیسرے دور میں محترمہ بہت محتاط تھیں۔ آئی ایس آئی کے سربراہ جاوید اشرف قاضی سے ان کی بہتر ذہنی ہم آہنگی تھی۔ جنرل وحید کاکڑ کا مشورہ تھا کہ صدر مسلم لیگ سے آ جائے تو بہتر، اور جاوید اشرف قاضی کا کہنا تھا کہ نگراں صدر وسیم سجاد کو ہی برقرار رکھا جائے تو اچھا، لیکن یہ خبر ایک انگریزی روزنامے کی سرخی بن کے ابھری تو محترمہ نے دوسرے امیدواروں کی تلاش شروع کر دی، اور پھر جاوید اشرف قاضی سے فاروق لغاری اور آفتاب احمد خان شیر پاؤ میں سے ایک پر مشورہ مانگا گیا۔ آئی ایس آئی کے سربراہ کا وزن فاروق لغاری کے پلڑے میں گیا اور نئے صدر بن کے فاروق لغاری ایوان صدر پہنچ گئے۔ محترمہ جنرل وحید کاکڑ اور جاوید اشرف قاضی کے درمیان تعلقات انتہائی خوشگوار رہے، لیکن افغانستان میں پھر طالبان کا ظہور اور ایٹمی پروگرام پہ امریکہ کا دباؤ بھی ان تعلقات کو خراب نہیں کر سکا، اور جنوری 1996 میں محترمہ جنرل وحید کاکڑ کی ریٹائرمنٹ پر انہیں ایکسٹینشن توسیع دینے کی خواہش رکھتی تھی، لیکن جنرل وحید کاکڑ کے انکار کے بعد محترمہ کے سامنے فوج کی سربراہی کے امیدواروں میں جنرل جہانگیر کرامت، جاوید اشرف قاضی، جنرل نصیر اختر اور جنرل محمد طارق کے نام تھے۔ محترمہ کے اپنے الفاظ میں وہ جنرل جاوید اشرف قاضی کو اس عہدے پہ مقرر کرنا چاہتی تھیں، لیکن صدر لغاری کی مخالفت کے بعد انہوں نے جنرل جہانگیر کرامت کا چناؤ کیا، اور جنرل جہانگیر کرامت بھی اس حقیقت سے واقف تھے کہ ان کا انتخاب صدر لغاری کا مرہون منت ہے۔ اگلے چند ماہ کراچی پھر قتل و غارت کی آماجگاہ بنا رہا۔ سپریم کورٹ میں جسٹس سجاد علی شاہ سے تنازع کھڑا ہو گیا اور کراچی میں میر مرتضی بھٹو کو قتل کر دیا گیا۔ صدر لغاری اور محترمہ کے درمیان اختلافات شدید تر ہوتے چلے گئے۔ تب ڈی جی آئی ایس آئی جنرل نسیم رانا اور ڈی جی ایم آئی وہی جنرل محمود احمد تھے